बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। बयानिया ये वो चंद अल्फाज होते हैं, बल्कि वो तिलिस्माती अल्फाज होते हैं जिसको बोलने के बाद जिसको कोई पार्टी अडॉप्ट कर ले तो उसके बाद अवाम समझती है कि यही शख्स, यही पार्टी मेरी निजात दहिंदा है। और इस वक्त पाकिस्तान की तीन जो टॉप की जमातें हैं, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अगर सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को निकाल दिया जाए, क्योंकि हर बयानिया इस वक्त उनके पास है, मज़ाहमत का बयानिया इस वक्त उनके पास है, इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ खड़े होने का बयानिया उनके पास है, महंगाई के खिलाफ खड़े होने का बयानिया उनके पास है, इस वक्त जो मुल्क के अंदर दीगर चैलेंजेस हैं उन तमाम के खिलाफ खड़ा होना बयानिया जो है वो इस वक्त उनके पास है। जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जायज़ और नाजायज़ तरीके से जो असलूक हो रहे हैं, जिस तरीके से 14-14 केसेस में ज़मानतें होने के बावजूद फिर अंदर दाखिल कर दिया जा रहा है, हर किस्म का, यानी पता चल रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी भी जुमले से शुरू करे तो अगर इलेक्शन कंपेन ना भी करनी पड़े तो वो बहुत हद तक खड़ी है अपनी उन चीज़ों पर और असूलों पर। आवाम को कुछ फॉलो करने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काफ़ी है। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान की जो दो बड़ी सियासी जमातें हैं, जिसमें मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ये अभी तक अपना बयानिया डिसाइड नहीं कर पा रही। मुस्लिम लीग नून के सरबराह जो हैं नवाज शरीफ साहब, उन्होंने डेफिनेटली ये कहा तो ज़रूर कि मैं पाकिस्तान के ये कौमी मुजरिम है जिसमें जनरल बाजवा, जनरल फैज़ और दीगर 4 जजेस जो हैं, इनके ख़िलाफ़ जब तक कार्रवाई नहीं होगी पाकिस्तान के अंदर अमन और सुकून और आतिशी नहीं आ सकती। उसके बाद हम एहतसाब इकॉनमी की तरफ दौड़ाएंगे। लेकिन फिर पता चल गया जिस तरह शहबाज शरीफ साहब गए, फिर फैसल वाडा के ज़रिए भी बांध के रखने वाला भी बयान मिल गया, फिर राना सनाउल्लाह साहब के भी यूटर्न में बहुत से यूटर्न भी नज़र आ गए, तो अभी तक बयानिया कहीं स्टेबल नहीं हुआ। इवन के इतने दिन तक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा है ना, तमाम सफ़े अव्वल की क़यादत, वो तमाम की तमाम लंदन में भी रही और किसी किस्म का कोई बयानिया सामने नहीं आया, कोई एलामिया सामने नहीं आया। यानी गिलास तोड़ा बारह, सबको एक चीज़ की फ़िक्र लगी, ओ मियाँ साहब ने जो मुंह से निकाल दिया, क्या उस लिखे हुए अल्फाज, उन निकले हुए अल्फाज की बिना पर क्या मियाँ साहब पाकिस्तान आ सकेंगे? क्या उन अल्फाज के साथ हम अपनी कोई इलेक्शन कैंपेन चल सकेंगे? तो इतना कुछ क्लोज जिसे कहते हैं होने के बावजूद भी वो नहीं बना सके। इस तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी तक ये समझ नहीं आ रही कि वो लेवल प्लेइंग फील्ड किससे मांग रही है। पहले बिलावल साहब 90 रोज़ का इंतखाब मांग रहे थे, लेकिन क्या होगा अगर 90 रोज़ का इंतखाब ना हुआ? तो इससे मुतलिक उन्होंने कहा था कि हम बाकायदा अदालतों में जाएंगे। फिर जरदारी साहब तक बात पहुँच गई और उन्होंने कह दिया कि नहीं, पहले हल्का बंदियाँ हो जाएं। लेकिन बहरहाल वो लेवल प्लेइंग फील्ड मांगते रहे। जब किसी ने पूछ लिया भाई लेवल प्लेइंग फील्ड किसे कहते हैं, मेरी अंडरस्टैंडिंग है लेवल प्लेइंग फील्ड हमेशा एस्टैब्लिशमेंट से मांगी जाती है। इन लोगों की अंडरस्टैंडिंग ये है कि लेवल प्लेइंग फील्ड सहूलतकारी का नाम है। तो ये लोग पहले उनसे मांगते रहे और जब बहुत ज़्यादा मीडिया ने सवाल करना शुरू कर दिया, नहीं मुस्लिम लीग नून से हम लेवल प्लेइंग फील्ड मांग रहे हैं। लेकिन बहरहाल जितने भी तरीक़ों से लेवल प्लेइंग फील्ड मांग रहे थे, तो इस वक्त मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के पास किसी किस्म का कोई बयानिया नहीं है। सारे बयानिए सिर्फ और सिर्फ इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास है। और इसकी कुछ मज़ीद मिसालें भी मिल गई हैं। आज की तारीख में राना सनाउल्लाह साहब बोल चुके हैं, मोहम्मद ज़ुबैर साहब बोल चुके हैं, खुर्रम दस्तगीर साहब ने बोला है कि आज की तारीख में मुस्लिम लीग नून के पास कोई बयानिया नहीं है। मुस्लिम लीग नून का जो बयानिया होगा, जो एलामिया होगा, जो आइंदा का रद्द-ए-अमल होगा, वो 21 अक्टूबर को मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जब मीनार पाकिस्तान में एक जलसे से खिताब करेंगे, अवाम के जब गफ़ीर से जब खिताब करेंगे, उस वक्त वो ऐलान करेंगे। लो जी, इतनी बात तो समझ आ गई। जावेद लतीफ़ साहब आज उन्होंने सुबह एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के कुछ पॉइंट्स बहुत ज़्यादा अहम थे। उसके बाद तो वाज़े तौर पर पता चल गया कि शहबाज शरीफ साहब का भी मैसेज बड़े तगड़े तरीके से पहुंच चुका है, फैसल वाडा साहब का भी मैसेज बड़े तगड़े तरीके से पहुंच चुका है, गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी का मैसेज भी बड़े तगड़े तरीके से पहुंच गया। इसके अलावा भी तमाम मैसेजिंग हो चुकी। खुर्रम दस्तगीर साहब ने कन्फर्म नहीं किया कि गुजरांवाला में शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई थी कि नहीं हुई थी आम शख्सियत से, जिसकी बिना पर वो दोबारा लंदन चले गए। लेकिन जावेद लतीफ़ साहब ने कह दिया, ज़रा सुन ले ज़रा। जावेद लतीफ़ साहब कहते हैं कि अगर इदारे नहीं चाहते, अगर इदारे से बड़ा एस्टेब्लिशमेंट है ना, अगर इदारे नहीं चाहते कि 2017 के जिम्मेदारों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए, तो उन्होंने बता दिया कि जी हमें इदारों ने ही कहा है, हमें फौज ने ही कहा है, हमें एस्टेब्लिशमेंट ने ही कहा है, इन तमाम लोगों ने हमें कहा है कि आपने खबरदार जनरल बाजवा का एहतसाब का नाम नहीं लेना, खबरदार आपने जनरल फैज़ के एहतसाब का नाम नहीं लेना। उन्होंने कहा अगर इदारे नहीं चाहते कि 2017 के जिम्मेदारों को कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाए और इससे टकराव और खींचातानी से मज़ीद टकराव का खदशा है, इस टकराव और खींचातानी से मज़ीद टकराव का खदशा है, तो अगर इदारा ऐसे नहीं चाहता तो इसको साइड पर रख देते हैं। लो जी, खुद ही जावेद लतीफ़ साहब बता रहे हैं कि वो नहीं चाहते, इसलिए अब हम इसको साइड पर रख देते हैं। हाँ, वो ये ज़रूर ऐड कर रहे हैं, उन्होंने कहा 9 मई के किरदारों
سہولت کاروں اور ادارے کے خلاف بغاوت پر اکسانے والوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. یعنی سادے الفاظ میں کہہ رہے ہیں بھائی نہیں مننا تسی نہ منو, پلیز عمران خان کو باہر نہ نکالنا, پلیز عمران خان کے جو جتنے بھی رہنما ہیں ان کی ضمانتیں نہ ہونے دینا, پلیز پاکستان تحریک انصاف کو 2024 میں نہیں مانتا ہوگے لیکن جنوری کے جو الیکشن ہیں ان سے پلیز باہر رکھیں. تو جاوید لطیف صاحب مسلم لیگ نون اور سب سے زیادہ جاوید لطیف صاحب اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بول رہے تھے, سب سے زیادہ ہارڈ لائن بول رہے تھے. آج وہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر ادارے نہیں مانتے تو ٹھیک ہے ہم اس کو سائڈ پہ کر لیتے, پلیز 9 مئی کے کرداروں سہولت کاروں ان تمام کو بتا دیا, یعنی مطلب بتا دیا کہ بھائی ہمارا بیانیہ صرف اور صرف یہ ہے کہ آپ عمران خان صاحب کو فکس کریں تاکہ ہم الیکشن کے اندر آگے جا سکیں. یہ تو میں نے آپ کو یہ چیزیں بتا دی کہ بیانیہ ان طلسماتی الفاظ کا نام ہے جو اس وقت بیچاری مسلم لیگ نون کے پاس نہیں ہے اور جو اس وقت کمزور پیپلز پارٹی کے پاس نہیں ہے. جیل میں قید عمران خان کے پاس ہے, جیل میں قید پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے پاس ہے, یا ان افراد کے پاس ہے وہ بیانیہ جن کو بولنے کی بھی اجازت نہیں. ٹھیک ہے جی, سارے بیانیہ پاکستان کے 70 سالہ تاریخ میں جس کے پاس جو تھے تمام کے تمام پاکستان تحریک انصاف لے بھی چکی ہے اور اس کے اوپر کھڑی ہوئی بھی نظر آتی ہے. ٹھیک ہے جی, یہ تو ہو گیا. ادھر سپریم کورٹ کو نا ظاہری بات ہے کچھ آئی واش بھی کر رہا ہوتا ہے, تو الیکشن کمیشن نے دکھانا شروع کر دیا کہ وہ الیکشن کی تیاری کر رہی ہے تاکہ سپریم کورٹ کو دکھا دیں وہ قاضی فاضل صاحب کو کیس ہی ٹیک اپ نہ کر لیں نا 90 دن کا, اور جو درخواستیں انہی میں سے کچھ نہ ٹیک اپ کر لیا جائے تو اڈاپٹ نہ کر لیں. تو باقاعدہ طور پر پہلے انہوں نے اگر ان کی نیت صحیح ہوتی نا تو ڈیٹ اناؤنس کرتے, انہوں نے ڈیٹ اناؤنس نہیں کی, یہ بڑی ٹیکنیکل چیز ہے, انہوں نے ہفتہ اناؤنس کیا ہے, ڈیٹ اناؤنس نہیں کی, کیونکہ ڈیٹ یہ اناؤنس کر ہی نہیں سکتے, ڈیٹ ان کو 90 روز کے اندر اناؤنس کرنی ہے, ڈیٹ صرف اور صرف پاکستان کی سپریم کورٹ اناؤنس کر سکتی ہے. تو ان کی نیت صحیح نہیں تھی, تو اسی بنا پر دوسرے کا کوئی انتہائی قدم ہمارے خلاف نہ ہو جائے. تو الیکشن کمیشن نے نا آئی واش کے طور پر پولنگ سکیم تیار کر لی ہے جی. صوبائی اور قومی اسمبلی کی کل حلقہ ہوں گے 859, یہ سیکٹری الیکشن کمیشن بتا رہے ہیں. قومی اسمبلی کی 266 نشستوں پہ انتخاب ہوں گے, صوبائی اسمبلیوں کے 593 نشستوں پر ہوں گے. ملک بھر میں پولنگ اسٹیشن جو ہیں وہ 91,809 ہیں, 41,809 نارمل پولنگ اسٹیشنز ہیں, 32,508 حساس پولنگ اسٹیشن ہیں, اور 17,411 انتہائی حساس پولنگ اسٹیشن ہیں, اور ٹوٹل 10 لاکھ کا پولنگ عملہ ہوگا جو یہ سارا اس کے اوپر کام کر رہا ہوگا. تو سر یہ الیکشن کمیشن نے ایک آئی واش دی ہے. مجھے نہیں پتا سپریم کورٹ اس کو کتنی معصوبیت سے لیتی ہے, لیکن ہمیں ان کی جو چالاکی ہے وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے. ہاں یہ ہے نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب کے کو ذاتی حیثیت میں عدالت نے بلا لیا جی. نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی صاحب بھی ان کے ساتھ شامل ہیں, اور اٹارنی جنرل اور ایڈوکیٹ جنرل بھی شامل ہیں, اور 15 اکتوبر کو ذاتی حیثیت میں ان کو لاہور ہائی کورٹ نے طلب کیا ہے. سوشل میڈیا پر توہین آمیز مواد کی اشاعت کے خلاف انہوں نے کیا کارروائی کی اس کی جواب دہی ہے, کیونکہ انتظامیہ فیل ہو گئی ہے اس مواد کو, کیونکہ آج کل تو یہ سیکریٹیرین معاملات بہت زیادہ چل رہے ہیں اور یہ سب چیزیں ہیں, تو مطمئن نہیں کر پائی انتظامیہ. تو اس لیے وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ, محسن نقوی صاحب, ایڈوکیٹ جنرل اور اٹارنی جنرل, ان کو 15 اکتوبر کو ذاتی حیثیت میں لاہور ہائی کورٹ نے طلب کر لیا ہے. پرویز الہی صاحب کو آپ کو پتہ ہے اینٹی کرپشن نے اندر کیا ہوا, اور اب ان کی ضمانت بھی اس پہ ڈیو ہو چکی ہے, تو ایک نیا کیس تیار کر دیا گیا. میں آپ کو خبر پہلے سے دے رہا ہوں جی. جنگلات اراضی کیس ہے اور اس پہ دوبارہ فائل کھول دی گئی ہے جی. راولپنڈی میں محکمہ جنگلات کی سینکڑوں ایکڑ اراضی ہاؤسنگ اسکیم کا مطلب ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ ملک ریاض صاحب کو انہوں نے دی تھی. اس کا الزام ان کے اوپر ہے کہ سینکڑوں ایکڑ اراضی ہاؤسنگ اسکیم کو دی. میں بحریہ راولپنڈی کا کوئی کیس ہے وہی والا. تو مطلب ابھی تک سافٹ ویئر اپڈیٹ نہیں ہو پایا جی پرویز الہی صاحب کا, اور وہ مطلوبہ نتائج نہیں مل سکے, اس لیے ابھی ان کو زیر اعتاب رکھنا ضروری ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. چینل دیکھیں تو چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.